बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे वालों सारे मेरे भैन ते भरा आए हो। अल्लाह पाक हमेशा से खुश रखे, आबाद रखे, जेड़े दुख तकलीफां अल्लाह पाक तेरे दूर करे, तेरी जिंदगी खुशियां ही खुशियां भर दे। आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट कि अगर तुसीं साडा चैनल देसी विलेज को सब्सक्राइब नहीं कीता ते सब्सक्राइब कर लो, जेड़ा बैल दा बटन है प्रेस कर लो ताकि साडी आने वाली हर वीडियो बर वक्त तैनूं मिल सके। यह वीडियो कुछ अजीब जी मेरे ते ना अल्फाज भी मूँह चो नहीं निकलते। कल शाहिद भाई ने चैनल पे एक वीडियो देखी होनी है, उर्दू बोलो, उर्दू बोल लो, पंजाबी बोल लो। कल आपने शाहिद भाई के चैनल पे एक वीडियो देखी होगी जिसमें शाहिद भाई बच्चों को और छोटी बाची को लेके आते हैं। मेरे कहने पे ही वो लेके आए थे। पहले हर माह हम उधर जाते हैं, जब भी पेमेंट मिलती है तो हम उधर जाते हैं। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे वाज़ेह करता चलूँ कि मैं अपनी डेली रूटीन का हर काम आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, लेकिन इन बच्चों के साथ मैं और हुमैरा क्या करते हैं ये कभी मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगा, क्योंकि ये हमारा और अल्लाह ताला के दरमियान एक सौदा है जो मुनाफा बख्शी है। और इस सौदे की वजह से आज अल्लाह ताला ने हमें यहाँ तक पहुँचाया है। बात आप मेरी समझ के होंगे। इन बच्चों के पापा कुछ अर्सा पहले ही वफ़ात पा गए हैं। 4 बहन भाई हैं, 4 बहनें हैं, एक बच्ची अभी मेरा ख्याल है कि 1.5 माह की हुई है। तो मैंने शाहिद भाई को कहा था कि आप बच्चों को इधर लें। एक तो बाची का दिल जो सदमे की वजह से चूर चूर है वो थोड़ा सा मतलब ज़ख़म बेहतर होगा। यहाँ आप उनकी थोड़ी सी समझ ले कि हौसला अफजाई करें, उनको यही किया जा सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला के जो काम हैं, अल्लाह ताला की जो रज़ा है उसमें हम इंसान तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो हमारा हक़ बनता है, जो हमारा फ़र्ज़ बनता है, वो अल्लाह का शुक्र है कि हम कर रहे हैं। रब ताला ने हमें तौफ़ीक दी है, उस मालिक की ज़ात का करोड़ा करोड़ एहसान है। तो काफ़ी बहन भाइयों ने शाहिद भाई की वीडियो पे कमेंट्स भी किए थे, रात में पढ़ रहा था तो मैंने भी वो वीडियो देखी। और मुझे तो खैर पहले ही हालात का पता है, क्योंकि हम वहाँ पे जाते रहते हैं बाजी के पास। तो इस बार बच्ची 1.5 माह की हुई है, तो मैंने शाहिद भाई को कहा था कि आप बाजी को बच्चों को इधर ले आएँ, चलो उनकी थोड़ी सी जो है ना वो समझ ले कि ये जो दुख है वो हम मिल बांटने की कोशिश करेंगे। तो अभी बहुत सारे बहन भाइयों ने कहा था कि अली भाई आप उनको सपोर्ट भी करें, शाहिद भाई की और बाजी उस्मा की भी आपने हौसला अफजाई की और अच्छे अल्फाज में उनको मतलब ये जो सारा उन्होंने किया और कर रहे हैं हम लोग उसको जाना। तो इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी मैं एक बात फिर यहाँ पे वाज़ेह करता चलूँ कि हम इन बच्चों की जो फैमिली है क्या करते हैं, क्या सीन है, वो हम आपके साथ बिल्कुल शेयर ना किया है ना पहले करेंगे। मैं आपके साथ हर बात शेयर करता हूँ, हमारी फैमिली की छोटी मोटी बात शेयर करता हूँ। क्रिटिसिज्म भी आता है, हौसला अफजाई भी लोग करते हैं, इस पार अफ्लाई चलता रहता है। लेकिन इन बच्चों के साथ मैं और हुमैरा क्या करते हैं, शाहिद भाई और बाजी उस्मा क्या करते हैं, मैंने ना पहले शेयर किया है और ना आगे आने वाले वक्त में शेयर करूँगा, क्योंकि ये रब ताला की रज़ा के लिए जो काम होता है उसको रब ताला तक ही महदूद रखा जाए तो फिर ही जो है ना वो कुछ हासिल होता है। और इसी चीज़ को लेके हम आगे चल रहे हैं। अल्लाह ताला इन बच्चों का सदका देख ले हमें कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया है। इतनी हमारी औकात नहीं है जितना रब ताला हमें नवाज रहा है, शायद इन्हीं बच्चों का सदका। मेरा ये नहीं गल जी बिल्कुल, कुछ करना परदेश भी रखनी है। बिल्कुल, ये ऐसी चीज़ें होती हैं कि
को मतलब मंजर आम बताना मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि इन चीज़ों को मंजर आम तक लाया जाए। दिखावा करना ज़रूरी नहीं है। आपके साथ हम हर बात हर काम शेयर करते हैं, हर मसला छोटा बड़ा, लेकिन ये चीज़ ऐसी है कि मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं आप लोगों तक शेयर करूं। अच्छा, एक और बात, रात मेरी वीडियो पे भी बहन भाई कह रहे थे, हुमैरा ने वो वीडियो बनाई थी, मेरी तबीयत अभी भी ख़राब है। अभी शरोज़ बेटा और ये मेरा जुगनू आए हैं, तो जमशेद माशाल्लाह जितना मुद्दा अल्लाह ताला इसको तंदुरुस्ती दे, और अपनी बहनों के लिए और अपनी माँ के लिए ये जो है ना वो एक समझ ले के सहारा बन सके। अल्लाह ताला इसको लंबी उम्र अता फरमाए। तो अभी भी मेरी जो है ना हालत में यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बैठा हूँ, चादर ली हुई थी, दवाई वगैरह खा के नाश्ता करके, तो ये बच्चे आए हैं। मैंने कहा चलें ये बात आप तक पहुँचा दें। रात कुछ बहन भाई मेरी वीडियो पे आके कह रहे थे कि अली भाई आप भाई शाद की सिस्टर का चैनल बना दें। यकीन माने ये एक ऐसा काम है कि मैं बगैर किसी जो है ना वो हिचकिचाहट के ये काम पहली फुर्सत में ही कर देता, लेकिन कुछ ऐसे मसाइल होते हैं, कुछ फैमिली से इंडिपेंडेंट होती हैं, कुछ किसी पे डिपेंड करती हैं। तो यहाँ पे भी ऐसा ही सीन है, हर चीज़ को जहन में रखना पड़ता है, हर चीज़ को मतलब उसके रिज़ल्ट को सामने रख के कोई भी काम है वो करना पड़ता है। तो यहाँ पे भी ऐसा ही सीन है। अगर हम अपनी बहन का चैनल बनाते हैं तो मेरे ख़्याल में ये बेहतर नहीं होगा, क्योंकि जो हालात हैं उनको भी देखना पड़ता है, सारी चीज़ों को जहन में रखना पड़ता है, फिर कदम उठाया जाता है। हम इंडिपेंडेंट हैं, हमें कोई टेंशन नहीं है। शाहिद भाई की फैमिली माशाल्लाह इंडिपेंडेंट है, उनको कोई टेंशन नहीं है, वो अपना चैनल बहुत आला तरीके से मैनेज कर रहे हैं, बाजी उस्मा शाहिद भाई, और उनको किसी तरफ से कोई टेंशन नहीं है। लेकिन वो सारे मतलब इंडिपेंडेंट हैं, उनके लिए कोई मसला नहीं है। लेकिन ये बच्चे जो हैं हर चीज़ जहन में रखनी पड़ती है कि अगर हम ये काम करेंगे तो आने वाले वक्त में रिज़ल्ट क्या निकलेगा, तो फिर ख्याल रखना पड़ता है। तो ये बात मैं वाज़ेह कर देना चाहता था, अपने बहन भाइयों के जहन में ये बात ना आए कि अली भाई इन बच्चों के बारे में क्या सोच रहे हैं। अगर भाई शादी सिस्टर है तो साडी भी सिस्टर है। शाहिद भाई यकीन माने, मैं यहाँ पे एक बात आपको वाज़ेह कर दूँ कि शाहिद भाई और बाजी उज़्मा मुझे अपने बहन भाइयों से भी बढ़ के अज़ीज़ है। ये बात मैं कोई मुंह के अल्फाज नहीं अदा कर रहा, मैंने समझ ले कि अपने जो हमारी बरादरी वाले मतलब अच्छे भले हैं, खाते पीते हैं, उनके चैनल नहीं बनाए, लेकिन अपने इस भाई बहन का सोचा है। क्योंकि मुझे पता है कि शाहिद भाई और बाजी उज़्मा 5 बच्चे हैं माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती दे, और शाहिद भाई बाजी उज़्मा का साया उनके सर पे कायम दायम रखे, इनका सोचा है। और शाहिद भाई बाजी उज़्मा माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से चैनल को लेके आगे चल रहे हैं, चैनल को इतना मतलब ज़बरदस्त तरीके से उनका चैनल ग्रो कर रहा है। मुझे खुशी होती है दिली तौर पे कि मैंने जो एक छोटा सा पौधा लगाया था आज वो एक तनावर दरख्त की शक्ल ले रहा है। और देखें, शाहिद भाई को अल्लाह ताला की ज़ात नवाज रही है, जहाँ पे हम इन बच्चों के सर पे हाथ रख रहे हैं। शाहिद भाई की आज जेब में है तो इस काबिल वो हुए हैं, आज वो इन बच्चों का सहारा बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये मतलब जो हमने पौधा लगाया है वही पौधा आगे मतलब उसकी छाँव जो है वो इन बच्चों तक भी जा रही है। तो हमें दिली खुशी होती है कि एक जो हमने कदम लिया है वो आज कितना मतलब फ़ायदामंद साबित हो रहा है। तो ये 2-3 छोटी छोटी बातें थी जो मैंने आप लोगों तक पहुंचानी थी। मुझे पता था कि आप लोगों में से बहुत सारे बहन भाई ये बात मुझ तक लेके आएंगे
کہ علی بھائی آپ ان کو مالی سپورٹ کریں، علی بھائی آپ ان بچوں کا چینل بنائیں۔ میرے ذہن میں یہ باتیں پہلے سے ہی تھیں، اس لیے میں نے یہ باتیں آپ تک لانا مناسب سمجھی کہ ان بچوں کے ساتھ میں اور میرا کیا کرتے ہیں، شاہد بھائی اور باجی عثمان کیا کرتے ہیں، وہ میں کبھی بھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کروں گا، کیونکہ یہ ہمارا اور اللہ تعالیٰ کے بیچ ایک منافع بخش سودا ہے جس کو ہم آپ لوگوں تک نہیں شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اسی ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ اسی سودے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں اتنا نواز رہا ہے کہ علی ویر کی کچھ نہ اوقات تھی اور رب تعالیٰ نے آج اتنا نوازا ہے، آپ لوگوں کے سامنے مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں۔ تو ان بچوں کی وجہ سے حدیث پاک بھی ہے کہ یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرو، جتنے آپ کے سر پہ، جتنے آپ کے ہاتھ کے نیچے بال آئیں گے یتیم کے، اتنے رب تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا، گناہ معاف ہوں گے، نیکیاں لکھی جائیں گی۔ تو یہ تو ایک بھائی توفیق کی بات ہے، منظوری یقین مانے اسی کی ہوتی ہے جس کو رب تعالیٰ توفیق دیتا ہے۔ بڑے بڑے کھاتے پیتے لوگ ہیں، ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے، ہم تو سمجھ لیں کہ آٹے میں نمک برابر بھی نہیں ہے۔ میں ایسے کیوں جو ہے نا وہ فری میں پھوتے ماروں اور شوخہ پن کروں، ہماری تو کوئی اوقات نہیں ہے، لیکن ہمارے اتنے کھاتے پیتے لوگ ہیں، نظروں کے سامنے ہوتے ہیں، لیکن وہ نہیں سہارا بنتے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جس کی منظوری ہوتی ہے، توفیق رب تعالیٰ، یہ پڑھی لکھی بات ہے، توفیق رب تعالیٰ اسی کو دیتا ہے۔ رب تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے، ہم اپنی استطاعت کے مطابق کر رہے ہیں، اس مالک کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ ان بچوں کی طرف سے ہمیں جتنی دعائیں ملتی ہیں، رب تعالیٰ انہی دعاؤں کا صدقہ ہمیں نواز رہا ہے۔ اس مالک کی ذات کا ہم اتنا شکر ادا ہی نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بیٹا ہے باجی کا، ایک بچی جو ابھی پیدا ہوئی ہے 1.5 ماہ کی ہے، اور 3 بچیاں بڑی ہیں۔ تو شاہد بھائی باجی عظمیٰ بھی اتنے شفیق ہیں ان بچوں کے لیے، اپنے بچوں سے بڑھ کے سمجھتے ہیں۔ بہت اچھے دل دے مالک ہے بھائی شاہد اور باجی عثمان۔ دیکھیں شاہد بھائی اور باجی عثمیٰ اگر ان بچوں کے لیے اتنا مطلب اتنے نیک نیت ہے نا، دونوں اتنے نیک نیت ہیں، اور ان کی نیک نیتی کی وجہ سے آج رب تعالیٰ دیکھ لیں ان کو اتنا نواز رہا ہے، اس مالک کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو ایک بہانہ ہم وسیلہ بن گئے ہیں، ہم وسیلہ بنے ہیں۔ آج شاہد بھائی کے پاس ماشاءاللہ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائے گا۔ وہ اپنی اس بہن کا بچوں کا وسیلہ بنے ہیں، اگر ان کے پاس نہ ہوتا تو کیا کرتے؟ تو اس لیے مجھے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں رب تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں نے جو ایک قدم اٹھایا تھا، ایک چھوٹا سا پودا لگایا تھا، آج اس تناور درخت کی جو چھاؤں ہے وہ ان بچوں پہ بھی پڑ رہی ہے۔ تو یہ باتیں میں نے آپ بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ آپ کے ذہن میں جو سوالات ہوں گے وہ میں پہلے ہی آپ تک جواب پہنچا دوں۔ تو چینل کا اس لیے نہیں کرتے کہ باجی جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، اور باقی جو دوسرا سین ہے فائنینشلی سپورٹ کا، تو وہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، وہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہم اپنی اوقات سے بڑھ کے ان بچوں تک جو ہے نا وہ پہنچا رہے ہیں، اور انشاءاللہ پہنچاتے رہیں جب تک میرے ناک میں سانس ہے، دم میں دم ہے، ان بچوں تک وہ ہم کرتے ہی رہیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی مطلب اور زیادہ توفیق دے، اور زیادہ ان کے سر پہ ہاتھ رکھنے کی توفیق دے، اور ہم ان بچوں کا سہارا بن سکیں۔ اس سے بڑھ کے یقین مانے کوئی دنیا کی خوشی ہو ہی نہیں سکتی کہ ایک یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا، شفقت بھری نظر سے دیکھنا، شفیق بن کے برتاؤ کرنا، اس سے بڑھ کے کوئی اور عبادت نہیں ہے۔ آپ بڑی بڑی عبادتیں کرتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن یہ جو یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا، صدقہ کرنا، یتیم تک صدقہ پہنچانا، اس سے بڑی میری نظر میں کوئی عبادت نہیں ہے۔ میرے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے مجھ پہ سختیاں بھی آئی ہیں، ٹف حالات بھی آئے ہیں،
کئی بار ایکسیڈنٹ بھی ہوا ہے، لیکن یہ جو ہاتھ کا دیا ہوا صدقہ ہے یہی بچا جاتا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس مالک کی ذات کا، کیونکہ صدقہ آسمان سے اترنے والی جو آفات و بلیات ہوتی ہیں ایک ڈھال بن جاتا ہے، اور اس مالک کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اتنا شکر ادا کر ہی نہیں سکتے۔ تو میں نے ہی شاہد بھائی کو کہا تھا کہ باجی کا جو مطلب دن ہے وہ پورے ہو چکے ہیں بچی کی پیدائش کے بعد، تو آپ ان کو ادھر لے کے آئیں۔ پہلے ہم ہر ماہ جاتے ہیں، میں اور شاہد بھائی، تو میں نے کہا تھا شاہد بھائی کو چلے اس ماہ آپ ان کو لے آئیں، تو چلو ایک تو بچوں کا دل بہل جائے گا، باجی کا بھی تھوڑا سا جو ہے نا وہ زخم بہتر ہونے کی کوشش ہو جائے گی، بچوں کا بھی دل بہل جائے گا، بچے اپنے مطلب تھوڑا سا چینج ہو جائے گا، ان بچوں کے ساتھ کھیل لیں گے اور 5-10 دن رہ لیں گے۔ اس لیے میں نے شاہد بھائی کو کہا تھا کہ آپ باجی اور بچوں کو لے آئیں۔ تو بس اتنا ہی تھا یہ پیغام۔ یہ آپ کے جو ایڈوانس سوالات مجھ تک آنے والے تھے ان کے جوابات میں نے آپ کو دے دیے۔ امید ہے کہ آپ کو میرا یہ جو الفاظ تھے گراں نہ گزرے ہوں گے، اور بس اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ آپ کی دعائیں، آپ کا پیار ہمارے لیے بہت معنی رکھتا ہے، بہت حیثیت ہے ہماری زندگی میں۔ آپ کا جو پیار ہے، یہ پیار آپ کا، ان بچوں کی دعائیں ہمیں یہاں تک لے آئی ہیں، آگے تک لے کے جا رہی ہیں، سوچا ہی نہیں تھا۔ اس پیار کو بنائے رکھیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔